बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन खबर, बहुत बड़ी खतरे की घंटी पूरे अमेरिका के लिए बज गई है। नाज़रीन, अमेरिकी साइंसदानों ने, माहिरीन ने पूरे अमेरिका के लिए खौफनाक तबाही की घंटी बजा दी है। नाज़रीन, ये मामलात क्या होने वाले हैं, इस वक्त पूरे अमेरिका के अंदर चर्चों में और मसाजिद के अंदर दुआएं शुरू कर दी गई हैं। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे और जो कैलिफोर्निया के अंदर लगने वाली आग है उसकी ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है, ये तमाम तर डिटेल्स आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त जो अमेरिका है उसके अंदर लगने वाली आग यूं लग रहा है कि एक ऐसा तबाहकुन तूफान है जो पूरे पूरे अमेरिका को अपनी लपेट में ले लेगा। पहली बात तो नाज़रीन आपको ये बताते चलें कि इस वक्त जो ताज़ा तरीन सूरत हाल है वो ये है कि आग जो है वो बिल्कुल बुझने का नाम नहीं ले रही और उसके लिए हेलीकॉप्टर्स इस्तेमाल किए जा रहे हैं। अमेरिका के अलावा दीगर ममालिक से आने वाली रेस्क्यू टीमें हैं वो इस आग पर काबू पाने की कोशिश कर रही हैं और इस वक्त जो C-130 जंगी तैयार है वो इस्तेमाल किया जा रहा है। नाज़रीन, एक हेलीकॉप्टर एक वक्त में आग बुझाने के लिए तकरीबन बहुत बड़ी तादाद में बताया जा रहा है कि तकरीबन 3000 गैलन पानी जो है वो एक वक्त में गिराता है और उसके बाद दोबारा उसको रिफिल करने चला जाता है इस लगी हुई आग को बुझाने के लिए। तो नाज़रीन, इस वक्त जो कैदी हैं वहां पे मुख्तलिफ जेलों के अंदर उनको भी आपको पता है कि मुख्तलिफ हुनर सिखाए जाते हैं, तो फायर फाइटिंग के हवाले से भी उनको ट्रेनिंग दी जाती है। अब बड़ी तादाद में खवातीन और मर्द हजरात जो हैं वो फायर फाइटिंग की जो ड्यूटीज सर अंजाम दे रहे हैं और इस वक्त बड़ी तादाद है उनकी, तकरीबन 1000 के करीब जो अमरीकी जेलों से ये कैदी जो हैं उनको वहां पे पहुंचाया गया है। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलेंगे इस वक्त सूरत हाल ये है कि आग इस अंदाज से फैल रही है, हवा का जो यूं कह लें कि बहाव है वो बढ़ता जा रहा है, हवा की स्पीड बढ़ती जा रही है जिससे मजीद खौफनाक तबाही का चांसेस है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चले कि इस वक्त सूरत हाल ये है कि तकरीबन एक बहुत बड़ा इलाका इस का शिकार हो चुका है। जहां जहां से ये आग का तूफान गुजर रहा है नाज़रीन, वहां वहां पे यूं लग रहा है कि जैसे एटम बम गिराया गया है और उस एटमी हमले की वजह से यहाँ पे जमीन स्याह हो चुकी है और वहां पे हर चीज जलकर राख हो चुकी है। नाज़रीन, इस वक्त वहां पे शदीद खौफ व हरास है। तकरीबन 2.5 लाख के करीब लोग वो हैं जिनको इलाकों से निकाला गया है और फौरी तौर पे उनको कहा गया कि वो छोड़ दें। नाज़रीन, इस वक्त बहुत बड़ी तादाद में जो जंगली हयात हैं वो भी इस आग के अंदर जलकर हलाक हो रही हैं। और इस वक्त नाज़रीन जो मौसमियाती माहिरीन हैं उन्होंने एक खबर जारी की, एक वार्निंग जारी की है। फॉक्स न्यूज़ पे ये खबर ब्रेक की गई और कहा गया कि अगले 4 दिनों के दौरान अगर अमेरिका के अंदर लगी हुई, ये कैलिफोर्निया के अंदर लगी हुई आग जो है वो ना बुझाई जा सकी तो इसके बाद ये आग पूरे अमेरिका में फैल जाएगी, क्योंकि बताया जा रहा है कि एक खौफनाक तूफान और बगुले जो हैं वो मुख्तलिफ एरियाज से यहाँ तक पहुंच सकते हैं और अगर वो इस एरिया में पहुंच गए अगले 4 दिनों तक वो पहुंच सकते हैं और अगर ये आग ना बुझी तो इसकी चिंगारियों से पूरा अमेरिका जो है उसमें इमरजेंसी नाफिज की जा सकती है। तो नाज़रीन, ये है कुदरत का वो इंतकाम कि जो आप ये देखें कि पूरे अमेरिका के अंदर इस वक्त खौफनाक सूरत हाल पैदा हो चुकी है। सबको अपने अपने घर छिन जाने का खतरा पैदा हो गया है। सबको यूँ लगता है कि अगर 4 दिन में ये आग बुझाई ना जा सकी तो उनके घरों तक ये तपश पहुंचेगी। आज इस वक्त वहाँ पे जो मुसलमान हैं वो भी मुख्तलिफ रियासतों के अंदर आपको पता है कि मौजूद हैं और वो दीगर ममालिक से आने वाले मुसलमान, पाकिस्तान के मुसलमानों की बड़ी तादाद वहाँ पे मौजूद है, भारत से गए हुए मुसलमान हैं, बांग्लादेश से, मुख्तलिफ इलाकों से आने वाले जो मुसलमान हैं उनकी तादाद वहाँ पे बड़ी मौजूद है। दीगर कम्युनिटीज से, दीगर मज़ाहब से ताल्लुक़ रखने वाले जो लोग हैं मौजूद हैं। तो नाज़रीन, इस वक्त चर्चेस जो हैं वहाँ पर बारिश की दुआएं की जा रही हैं और मसाजिद के अंदर दुआएं की जा रही हैं कि किसी तरीके से ये तबाही, खौफनाक तबाही टल जाए। लेकिन नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि अगर ये मामला बढ़ जाता है तो पूरा अमेरिका खौफनाक तबाही का शिकार हो सकता है। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इस वक्त बड़ी तादाद जो अमेरिकन्स की है वो
بالکل اس پورے معاملے کو غزہ کے ساتھ جوڑ رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ بڑی تعداد میں یہ ہتھیار اور گولہ بارود اسرائیل کو دیتے رہے، لیکن یہ بھول گئے کہ ایک قادر مطلق ذات جو ہے وہ موجود ہے اور وہ اس کو اس کے امریکنز کو اس کی سزا دے سکتی ہے۔ ناظرین، امریکیوں کے ٹیکس کا پیسہ جو ہے وہ غزہ کے اوپر بمبارمنٹ کرنے کے لیے استعمال ہوتا رہا ہے، ورنہ آپ کو پتا ہے کہ اسرائیل کے اندر یہ کیپیسٹی نہیں تھی کہ وہ پہلا جو طوفان الاقصی کا آپریشن 7 اکتوبر کو حماس کی جانب سے کیا گیا تھا اس کو ہی روک پاتے۔ فوری طور پہ امریکہ اس کی مدد کو پہنچا ہے اور پہنچنے کے بعد اس نے پھر جس طرح سے آپ کو پتا ہے حالیہ دنوں میں یمن کے اوپر اٹیک کیے ہیں، جس طرح سے وہاں پہ خوفناک تباہی پھیلانے کی کوشش کی ہے، تو اس میں تو بری طرح سے ناکام ہوئے ہیں۔ لیکن ناظرین، اب امریکہ نے جو کچھ غزہ کے ساتھ کیا ہے، جو کچھ لبنان کے ساتھ کرتا آیا، دیگر جو ممالک ہیں وہاں پہ دیکھیں ناظرین، جتنی بھی تباہی مچی ہے اس میں آپ کو امریکہ کا ہاتھ پوری دنیا میں نظر آئے گا۔ تو اب جو ہے وہ ان لوگوں کی، ان غریبوں کی جو آہیں ہیں، وہ سسکیاں ہیں، وہ ڈیفینیٹلی اللہ رب العزت نے سنی ہے اور اس ظالم کو سزا دینے کا پلان بنایا۔ ناظرین، میں قطعاً انسانیت کے خلاف بات نہیں کر رہا، میں تو یہ چاہتا ہوں کہ کوئی بھی انسان، وہ چاہے مسلم ہے، کوئی غیر مسلم ہے، ہماری تو تعلیمات ہی یہ نہیں ہے، ہمارا تو دین یہ کہتا ہے کہ ایک انسان جو ہے اس کی جان بچانا پوری انسانیت کی جان بچانے کے مترادف ہے۔ اور ناظرین، جس طرح سے امریکنز بھی کھڑے رہے ہیں غزہ کے لیے، جس طرح سے وہ ان کے خلاف آواز اٹھاتے رہے، اسٹوڈنٹس امریکہ کی یونیورسٹیوں کے اندر امریکن گورنمنٹ کے خلاف جو ان کی جانب سے ان کی مدد کی جا رہی ہے اسرائیل کی، اس پر احتجاج کیے جاتے ہیں، یہاں تک کہ بے شمار جو ہیں انہوں نے اپنی ڈگریاں کینسل کروا لی، لیکن انہوں نے کسی بھی قسم کا کمپرومائز کرنے کی بجائے ان کے خلاف آواز اٹھانا اپنا حق سمجھا۔ تو ان کے لیے بھی، دیگر کے لیے، کیونکہ ہماری کسی کمیونٹی کے ساتھ کوئی نہ تو دشمنی ہے نہ ہی گرج ہے، ہم تو صرف یہ کہتے ہیں کہ امریکہ کی جو پالیسیز ہے خاص طور پہ غزہ کے حوالے سے، یہ بالکل غلط پالیسی ہے، اور جس طرح سے اسرائیل کی غیر مشروط حمایت کر کے ان کو وہاں پہ جینوسائیڈ کرنے کا بھرپور موقع فراہم کیا گیا ہے، اور اس کے بعد جو بائیڈن کی جانب سے بیانات دیے جاتے ہیں کہ مجھے تو وہاں پہ جینوسائیڈ نظر ہی نہیں آتا، تو یہ چیزیں جو ہیں وہ دکھ دیتی ہیں، تکلیف دیتی ہیں۔ تو ادروائز پوری انسانیت سے پیار کرنا ہمارے دین کا حصہ ہے، لیکن ناظرین جو اس وقت ہو رہا ہے وہ بڑا خوفناک ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جس طرح سے اب وہاں پہ بگولے آنا شروع ہو چکے ہیں، آس پاس کی ریاستوں کے اندر خوف پھیلنا شروع ہو گیا ہے، کیونکہ پتہ نہیں کہ کسی وقت بھی ان کے گھروں تک یہ تپش پہنچ سکتی ہے۔ اور ناظرین، یہ شاید امریکہ تو سمجھ رہا تھا کہ جو غزہ کی آگ ہے وہ شاید غزہ تک کی رہے گی، یہ غزہ کی آگ ناظرین آپ اندازہ لگائیں کہ امریکہ نے ابھی تک اسرائیل جب سے قبضہ اس نے کیا فلسطین کے اوپر، فلسطینی علاقوں کے اوپر، تو شاید امریکہ نے اتنا اسلحہ اور گولہ بارود اس کو فراہم نہیں کیا ہوگا اتنے پیسوں کا، جتنے ڈالر اس کے 4 دنوں کے آگ کے اندر تباہ و برباد ہو گئے۔ اور اب مزید کتنی تباہی ہوتی ہے، کتنا بڑا نقصان ہو سکتا ہے، اس کے بارے میں ابھی کچھ بھی کہنا قبل از وقت ہوگا، لیکن ناظرین اس وقت شدید خوف و ہراس امریکہ کے اندر پایا جا رہا ہے، اور لوگ بہت بے چینی کا اظہار کر رہے ہیں، جو اس وقت محکمہ موسمیات کی رپورٹیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔